29 तारीख तक इन्होंने वजीर आजम को घर भेजने की बात की थी। 31 गुजर गई, वो नोटिस मिला पर कख ना लिया। मुस्लिम लीग नून और बहुत सारी बाकी जमातें इसी पे यकीन रखती हैं कि इस्तीफे देने चाहिए और ज़रूर देने चाहिए। लॉन्ग मार्च पे भी ऑलमोस्ट सबका कंसेंसस। लॉन्ग मार्च और धरना कितना होता है, किस तरह होता है, ये तो अब मोडालिटीज़ है, ये बैठ के तय करेंगे। जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान के हालिया बयानात इस बात की अक्कासी कर रहे हैं कि उनका भी सॉफ्टवेयर है वो अपडेट हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हूं, अगर लूटी हुई दौलत जो है वो वतन वापस लाएं तो मैं एक दिन भी नहीं लगाऊंगा। साथ साथ वो कहते हैं इस्तीफ़ा देने की हिम्मत ही नहीं है, ये एनआरओ ज़दा जो लोग हैं ये इस्तीफ़ा नहीं दे सकते। ये आज काबीना के इजलास में प्राइम मिनिस्टर ने गुफ्तगू की, इस मौजू के ऊपर आज गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ जो ओपन बैलेट वाला मामला है उसके ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर दलाइल में कहा गया कि हुकूमत एक तरफ इस मामले को बतौर रेफरेंस के तौर पर लेके आई है सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई लेने के लिए और फैसला लेने के लिए, और दूसरी तरफ ये बात कर रहे हैं कि वो इस मामले को पार्लियामेंट में रखना चाहते हैं। तो आखिर हुकूमत चाहती क्या है? दो चीज़ें पैरेलल किस तरीके से एक दूसरे के साथ चला रहे। फिर फैसल करीम कुंडी साहब ने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि 25 के करीब एमएनए हमारे राब्ते में है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आज उनसे भी पूछेंगे कि क्या मामला चल रहा है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के जो नाराज़ अरकान थे आज उन्होंने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जोड़ तोड़ भी हो रहा है, राब्ते भी हो रहे हैं। तो आखिर ये जो सियासी ऊँट है सेनेट के मामले में वो किस करवट बैठेगा। मरियम साहिबा ने गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है कि जी लॉन्ग मार्च के ऊपर और धरने के ऊपर इत्तेफाक है, बाकी जो मामलात हैं जो तरीक़ाकार है उसके ऊपर गुफ्तगू होगी। 31 जनवरी जो ही गुजरा है उसके बाद से बार बार जो हुकूमत की जानिब से स्टेटमेंट ये दिए जा रहे हैं, जिसको उर्फ़ आम में अगर हम कहें कि चढ़ाया जा रहा है कि भाई कहाँ हैं आप, तो कहते थे हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। तो कहाँ है आपकी स्ट्रेटजी, कहाँ है आपके इस्तीफ़े? मरियम साहिबा कहती हैं थोड़ा इंतज़ार कर लो, बताएंगे हम कि इस्तीफ़े क्या होते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब इब्राहिम खान साहब। मुझे ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर डॉक्टर असद अशरफ साहब ने, और मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान मोहतरम जनाब फैसल करीम कुंडी साहब। तो इब्राहिम खान साहब, ये आज कोई ज़हनी तौर पे तैयार हुए हैं खान साहब के जी ठीक है मैं इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हूँ, अगर लूटी हुई दौलत वापस ले आएँ? कोई इसके जेन्युइन कॉन्टेक्स्ट में देखा या एनआरओ दे रहे कि जी ठीक है पैसे दो और मुकाओ। जेन्युइन कॉन्टेक्स्ट को देखें तो वो उन्होंने दो मैसेजेस कन्वे किए हैं ठीक कि मेरी जो प्रायोरिटी है वो इस मुल्क का पैसा है और इस मुल्क के लोगों का, वो जो बाहर ले गए लोग जो भी ले गए वो वापस आए, और ये मेरी प्रायोरिटी नहीं है वजारत उज़्मा के जी मैंने वजारत उज़्मा, मेरे मुल्क की दौलत वापस दे दो, मेरे लोग खुशहाल हो जाएं, मेरी मुल्क में बेहतरी आ जाए, तो मुझे मुझसे मैं कोई प्राइम मिनिस्टरशिप ग्रेडी नहीं हूँ। ये बेसिकली मैसेज है जी। एक दूसरा ये है कि अब सेनेट की इलेक्शंस आपके सामने आने वाली हैं, तो उसके लिए हमने प्रपोज किया है, और मैं समझता हूँ ये एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है तमाम पार्टीज़ के लिए, क्योंकि जमहूरियत अगर हम सिर्फ कहते रहें और हम ओपन बैलेट वाली बात कर रहे हैं जी ओपन बैलेट की बात कर रहे हैं जी उसकी जो जी। लेकिन यार जो पीएम कहते हैं कि जी ये इस्तीफे नहीं देंगे, इतना कॉन्फिडेंस है उन्हें, वो कहते हैं जी एनआरओ ज़्यादा लोग हैं इस्तीफे नहीं देंगे, और उनको पता है ना लूटी दौलत वापस आनी है ना इस्तीफे देने में, ऐसी वज़ीर आज़म रहूँगा। आप ये नहीं, उन्होंने तो वज़ीर आज़म रहना ही रहना है। वो 2023 तक उनका कॉन्स्टिट्यूशनली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। नवाज शरीफ साहब जिनको इतना बैगेज था वो उन्होंने 2018 तक कंटिन्यू हुए वो, तो इसको मकसद है कि हम इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द नेशन, कि कोई कैसा परफॉर्म कर रहा है कैसा नहीं कर रहा, वो दैट इज़ अ सेपरेट सब्जेक्ट। लेकिन एक चीज़ जो क्लियर है कि ये जो हमने एक स्टांस लिया है कि जमहूरियत को कंटिन्यू करना चाहिए, वो जमहूरियत ने तो कंटिन्यू होना है। अब इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए कि एक दूसरे पर ये ब्लेम गेम वाला मामला ख़त्म हो जाए, इसको जितना शफाफियत की तरफ हम लोग लेके चले जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर है। और अगर हम उसमें आ जाएं, ये कह रहे हैं ना चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो इन्होंने लंदन में बैठ के किया था,
ہم کہہ رہے آئے بیٹھ کے چارٹر آف یہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کروا لیں فری تاکہ ہر بندہ اس میں پھر مطمئن ہو کہ ہار جیت عوام نے کیا ہے, تاکہ ہمارا کوئی اس میں معاملات نہیں ہیں. جی فیصل کریم کنڈی صاحب کہا کہ جی لوٹی ہوئی دولت واپس لائیں, استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں, بڑی اوپن آفر کر رہے ہیں عمران خان صاحب, اور کہتے ہیں یہ استعفے دیں گے نہیں کیونکہ NRO زدہ لوگ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں طارق صاحب, آپ نے بات کی کہ وزیر اعظم نے آج کابینہ کی میٹنگ میں یہ بات کی, ان کا حق بنتا ہے وہ اپنے, کیونکہ اپنے لوگوں کو وہ دلاسا دیں گے, اپنی پارٹی کے لوگوں کو دلاسا دیں گے, وہ اپنا ان کا ایک وہ ہے. دیکھیں جب استعفوں کی بات آئے گی, جب استعفوں کا ٹائم آئے گا تو ساری جماعتیں جو PDM میں موجود ہیں متفقہ طور پر جو فیصلہ کریں گی تو وہ استعفیٰ دیں گی, ٹھیک ہے. اور ہم وہ استعفیٰ نہیں دیں گے جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اپوزیشن میں رہتے ہوئے دیا تھا, اور اس پارلیمنٹ کو لعنت بھیجی تھی اور پتہ نہیں کیا کچھ لفظات دیے تھے, اور اس کے بعد وہ جو ہے اسی شرمندگی میں سر جھکائے ہوئے اسی پارلیمنٹ میں آئے, اپنے جو ٹیکس پیئر کی بہت باتیں کرتے ہیں, وہی پیسے انہوں نے تنخواہیں لیں اور پھر جو ہے اپنی جیبوں میں ڈالیں, اور اس کے بعد پھر بیٹھے رہے اس پارلیمنٹ میں. جہاں تک انہوں نے کہا کہ میں صفت دوں گا اور یہ لوٹی ہوئی دولت باہر سے واپس لے آئیں, دیکھیں پہلے تو یہ ثابت کرے نا کہ لوٹی ہوئی دولت کون لے کے گیا, کوئی کورٹ ثابت کرے. ایک چیز ہے, آج ان کا ایک کیس دیکھ لیں, یہ چودھری صاحبان کو بہت برا بھلا کہتے تھے, یہ چودھری صاحبان کو سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے, یہ چودھری صاحبان کو کیا کچھ سال میں کہتے تھے. پھر جب بات ہوئی تو ان کو انہوں نے اسپیکر بنایا. پھر آج جو نیب بقول عمران خان صاحب کے اور PTI کے بھائیوں کے کہ نیب بہت آزاد ادارہ ہے, چلو ان کی بات مان لی, نیب نے چودھری صاحبان کی تمام فائلیں بند کر دی ہیں. یہی چودھری صاحبان کو انہوں نے ابھی NRO دے کے 1 سینٹ کی سیٹ بھی دے دی ہے, حالانکہ ان کے ممبرز اتنے ہیں دے دی ہیں. کیا عمران خان صاحب نے معافی مانگی ہے جو انہوں نے کریکٹر اسیسینیشن چودھری صاحبان کی اتنے عرصے کی, ان کو غلط لقبات دیے, آج ان کی فائلیں بند ہو گئی ہیں, ان پہ تو کچھ ثابت نہیں ہوا, تو پھر کیا انہوں نے معافی مانگی ہے کہ ہم نے غلط بیانی سے کام کیا ہے؟ آج وہی لوگ جو پچھلی حکومتوں کو ڈیفینڈ کر رہے تھے, آج آپ نے شروع میں ایک منسٹر صاحبہ کا اسپوکس پرسن کا ایک آپ نے چلایا کلپ کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہے. اب ان سے اگر کوئی پوچھے کہ سافٹ ویئر تو آپ کے اپڈیٹ ہوتے ہیں, کبھی مشرف کے لیے اپڈیٹ ہو جاتا ہے, کبھی پیپل پارٹی کے لیے اپڈیٹ ہو جاتا ہے, کبھی PTI کے لیے اپڈیٹ ہو جاتا ہے, آئندہ کے لیے پتہ نہیں کون سا سافٹ ویئر آپ میں انسٹال کیا جائے گا اور پھر آپ کو ادھر بھیج دیا جائے گا. تو یہ مطلب پہلے اپنی طرف سے دیکھیں نا, اور دیکھیں آپ ثابت کریں. ان کے ایک وزیر ہیں بلکہ جو کہہ رہے تھے کہ میں 200 ارب روپے عمران خان صاحب الیکشن کے اگلے دن لائے گا, وزیر اعظم بنے گا اور IMF کے منہ پہ مارے گا اور یہ کر دے گا, تو وہ پیسے کدھر گئے, کس کے منہ پہ مارے ہیں؟ تو یہ دیکھیں ایسی باتیں کرنا جس پہ آپ دیکھیں آپ ثابت کریں کہ فلاں بندے نے کرپشن کی ہے, اس کو سزا ہوئی ہے, اس کے پیسے آپ بالکل لے کے آئیں. کس نے آپ کو منع کیا ہے؟ آج بھی دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف, دیکھیں یہ آپ کا اپنا حق ہے, آپ حکومت میں آپ UK کی اس حکومت سے بات کریں, آپ نواز شریف صاحب کو واپس لے کے آئیں. وہ بلاول صاحب اور زرداری صاحب کے لیے کہہ رہے تھے کہ جی سافٹ ویئر اپڈیٹ, کیونکہ ان کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ تھوڑے سے گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ شاید ان کے حق میں گئے ہیں, یا تھوڑا سا جو PDM کا ایکسٹریم موقف ہے اس کے مقابلے میں کمپیریٹیولی لینینٹ ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. جن کے اپنے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتے ہیں, کبھی مشرف کے لیے, کبھی پیپل پارٹی کے لیے, کبھی PTI کے لیے, کبھی کیا, یہ وہی خاتون ہے جس کو PTI والے کہتے تھے کہ یہ بہت بڑی کرپٹ ہے, پھر اس کے بعد اس کے اوپر ریفرنس بھیجیں نیب میں. یہ وہی خاتون ہے جس کو مرکز میں ہٹایا گیا کہ اس نے بڑی کرپشن کی ہے, پھر صوبے میں اس کو کہا کہ نہیں آپ مرکز میں تو کرپٹ ہیں لیکن صوبے میں آپ ایماندار ہیں. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ایمانداری کا پیمانہ کیا ہے, کرپشن کا پیمانہ PTI کے بھائیوں کا اور کیا ہے, ان کے مطلب ہے کہ کیا ان کے اب سافٹ ویئر ان کے اپنے اپڈیٹ ہو رہے ہیں اور الزام دوسرے پہ گیا. کیا سافٹ ویئر اپڈیٹ؟ دیکھیں پالیٹکس ہے, ہم PDM کے ساتھ ہیں, PDM کی 4 تاریخ کو میٹنگ ہے, اس میں PDM کی لیڈرشپ جو فیصلہ کرے گی, چاہے وہ لانگ مارچ کرے گی, چاہے دھرنوں کا کرے گی, چاہے جیل بھرو تحریک کا کرے گی, چاہے استعفوں کرے گی, PDM متفقہ فیصلہ کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ. یہ کہ یہی لوگ تھے نا کہ کہہ رہے تھے جی گلگت بلتستان میں PTI کا جو ہے کمپرومائز ہو چکے اور شاید ان کو حکومت دی جا رہی ہے اور پتہ نہیں کیا باتیں کر رہے تھے. لیکن پھر آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی نے سب سے زیادہ ووٹ لیے, لیکن جس طریقے سے وہاں پر دھان لکھی گئی ہمارے خلاف وہ بھی سب کے سامنے ہے, سب سے زیادہ ووٹ لیے لیکن سیٹیں 3 دے دی, باقی پہ دھان لکھی. تو یہ چیزیں جو ہے دیکھیں, میں صرف PTI کے بھائیوں سے یہ بات کرتا ہوں کہ اس دن پر چھٹک صاحب سے جب سوال کیا گیا BRT کے کرپشن کے اوپر, تو کتنے آگ بگول ہو گئے کہ آپ الزامات لگا رہے ہیں. تو آپ جب الزامات لگاتے ہیں, آپ کے اوپر بھی الزامات ہیں, ہیلی کاپٹر کیس ہے, مالم جبا ہے, آپ کے جو ہے بلین ٹریز ہے, آپ کے کیا کیا چیز ہیں. اور ایک اور چیز اب مجھے بتائیں کہ اب یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, کل میں نے ان کی وہ لسٹ دیکھی ہے, انہوں نے لسٹ بنائی ہے ایک جو کہ سینٹ کے ٹکٹوں کا فیصلہ کرے گی. اب مجھے بتائیں, آپ سے میں سوال کرتا ہوں, آپ بھی پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ, آپ بھی روزانہ سیاستدانوں کے انٹرویو کرتے ہیں, کیا اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر, چیئرمین سینٹ, ڈپٹی چیئرمین سینٹ اور گورنر کی پوسٹ کانسٹیٹیوشن نہیں ہوتی؟
ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होती है। इमरान इस्माइल इनका साहब पार्टी भी हैं, चौधरी सरवर साहब भी हैं उस पार्लिमानी कमेटी में। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट जिनकी है 3 गवर्नरों की, उनको आपने अपनी बोर्ड में बिठा दिया। ये क्या बात होगी कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट वाले को अपनी पार्टी के बोर्ड में बिठा देते हैं, और फिर 1-2 ऐसे बंदे हैं जिनके ऊपर दवाइयों का स्कैंडल है, किसी पे क्या स्कैंडल है, उनको भी बिठा दिया। तो ये बेसिकली, मैं आपको पिछली दफा भी ऐसे हुआ है और इस दफा भी ये हुआ है कि देखें, ये अब केपी में तो मुझे 100% ये है कि केपी में ये शौकत खानम के नाम पे चंदा ले रहे हैं और लोगों को टिकटें दे रहे हैं। अब ये कहते हैं हमारे साथ, मैंने दावा 25 मेंबर से इसलिए किया है कि पिछली दफा भी पीटीआई के जो देखें 20 एमपीएस को इन्होंने निकाला था, जिनके ऊपर इनका दावा था कि इन्होंने शायद वोट बेचे हैं। अभी जो 14 बंदे इन्होंने खरीदे सेनेट में, जिस वक्त ये मिठाइयां बांट रहे थे, नाच रहे थे, गा रहे थे कि हमने तो बेतमाद की तहरीक नाकाम कर दी है, तो उस वक्त जो खरीदो फरोख्त आपने की वो आपके लिए हलाल थी। अब जो आपको वोट नहीं मिल रहा, आपके लोग आपसे खफा है, अब आपके लिए हराम है। ठीक। डॉक्टर असद साहब, ये जो आज उनका इशारा था एनआरओ लेकर भागने वाले नहीं हैं, ये नवाज शरीफ साहब की तरफ इशारा था इमरान खान साहब का, और वो कहते हैं इस्तीफे देने के लिए हिम्मत चाहिए। आपका क्या रिएक्शन है इस? देखिए, नवाज शरीफ मेडिकल ग्राउंड्स पे बाहर गए और कोर्ट्स ने भेजे, और इमरान खान की कैबिनेट मीटिंग के बाद गए हैं। उसके बाद अगर ये कोई बात करते हो तो फिर इनको अपनी गर्दन पे गिरेबान में झांकना चाहिए। जहां तक इनकी वो बात है कि ये इस्तीफा देने की, तो इनके मुंह पे इस्तीफे का लफ्ज़ तो आ ही गया है ना। अभी ये बहुत सारी जूतियों में दाल बटने वाली है, और ये सेनेट का इलेक्शन होगा तो फिर आप देखेंगे कि बहुत सारे जो हैं वो ग्रुप्स जो हैं जो ब्लैकमेल करेंगे इन्हें, और जिनका इनको पता भी है, जिनको ये कहते भी रहे हैं, वो सब यहाँ पर आएंगे। माई बाप पार्टी से रह के वो क्या कहते हैं अब्बा जी पार्टी और दूसरे काफ लीग और ये वो, अभी कई उम्मीदवार जो होंगे ना इनको ब्लैकमेल करेंगे सेनेट के चेयरमैन के लिए, और बहुत से हैवी वेट्स लोग जो है अभी से लॉबिंग शुरू हो गई है। इमरान खान ब्लैकमेल हो रहे हैं सेनेट के इलेक्शन के लिए? जी बिल्कुल। वो ना सिर्फ ब्लैकमेल हो रहे, वो तो एक जो तमाम असेंबलीज में जिनमें उनके एमपीएस है वो वहां पर हो रहे हैं, सबसे पहले केपी में और उससे ज्यादा पंजाब में हो रहे हैं। यही वजह है कि उन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या करें, और वो फौरन जो है सदारती रेफरेंस लेके सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, और साथ ही उस वक्त जब वो रेफरेंस कर रहे थे तो उस वक्त वो बिल भी ड्राफ्ट हो चुका हुआ था कि शो ऑफ हैंड का। तो ये उनकी जो फिजिटी मूवमेंट्स है और जो उनकी फुग स्टेट है मेंटल जो है वो सब पे आया है। ये इसीलिए ये घबराहट में जो है अपने मुखालफिन के खिलाफ जो है ना उल्टी सीधे एक्शन कर रहे हैं, और ये शो करना चाह रहे हैं कि ये वहां पर बड़ा सुकून से बैठे हुए हैं। इनको अभी पता लग जाएगा आटे दाल का भाव, क्योंकि ये भान भती का कुंभा है। ये लोग इनको, आपको पता है कि जस्टिस साहब ने क्या कहा था, ये पैसे लेके अपने ओहदेदार बनाते हैं, और फिर वो ओहदेदार जो होते हैं वो इनके लिए एटीएम होते हैं। हमने लाहौर के शहरियों ने और मुख्तलिफ जगहों में जब ये अपनी पार्टीज के उस पे हेड ऑफिस आते थे तो ये आते अपने एनटीएम को करोड़ों की पर्चियां पकड़ाते थे, वो फटीके डालते थे, और फिर जब फटीक डालेंगे तो वो फिर टिकट लेंगे एमपीएस को देने के लिए, और फिर इसी तरह के एमपीएस इनके आएंगे जो आके फिर पैसे बनाएंगे, और ये इनको बात बहुत अच्छी तरह पता है। ठीक डॉक्टर साहब, इब्राहिम साहब, पहले तो जो फैसल साहब ने पॉइंट उठाया, गवर्नर इमरान इस्माइल, चौधरी सरवर, शाह फरमान साहब, ये तो विफाक के रिप्रेजेंटेटिव साहब। एक बात मैं कहना चाहूंगा कि आप ये सेनेट की जो इन्होंने ये कमेटी बनाई है, आप इसमें देख लें, आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल तो है, इसके अलावा एक ऐसा साबिक वजीर जो कि खुद प्राइम मिनिस्टर ने करप्शन चार्जेस पे सबके सामने कैबिनेट में निकाला था, उसको मेंबर बना दिया क्या तो मतलब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल है ना अब असद साहब तो पार्टी के सेक्रेटरी। देखिए आप सोचे एक चीज को, एक बंदे को करप्शन पे निकाला उन्होंने, और उसको फिर सेक्रेटरी जनरल रहना चाहिए उसको इखलाकी तौर पर। ये जवाब है कोई साफ चली शफाफ चली, क्या पाकिस्तान को बेवकूफ बना रहे? अच्छा खान साहब, वो ये इन लोगों का जो विफाक के नुमाइंदे हैं गवर्नर, इनका काम सेनेट के टिकट के लिए पार्लियामेंट्री बोर्ड के अंदर शामिल होना, क्या ये अच्छा होता कि भाई ये ना होते? मतलब अब सवाल तो उठ रहे हैं। मैं अर्ज करता हूँ, कॉन्स्टिट्यूशनली इसमें कोई हर्डल नहीं है जी। वो स्टेट के नुमाइंदे हैं, वफाक के नुमाइंदे हैं, अपनी जगह पे हैं, लेकिन वो साथ ही जो है वो पार्टी के मेंबरान भी हैं। तो जिनको लोगों को कंसल्टेशन के लिए प्राइम मिनिस्टर ने बेहतर समझा कि इनसे बेहतर कंसल्टेशन हो सकती है, तो उन्होंने उनको बिठा लिया। अगर इसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनली कोई चीज़ गलत होती
تو یقیناً ان کو مقصد ہے سندھ کا گورنر ہاؤس، کے پی کے کا گورنر ہاؤس اور پنجاب کا گورنر ہاؤس، پھر تو اس کا مطلب ہے کہ سیاست کا مرکز ہوگا، سینٹ کے الیکشن کے لیے وہ اپنا پورا رول پلے کریں گے. سر کب یہ نہیں ہوا مجھے یہ بتائیں، کب یہ نہیں ہوا؟ یہ اپنے ادوار کو اٹھا کے دیکھ لیں. اب فیصل بھائی کہہ رہے تھے کہ جی کوئی چیز ثابت تو ہوئی نہیں. بھائی بالکل کیسے ثابت ہوگی؟ آپ کو کہتے ہیں کہ وہ بیچارے پیٹ پیٹ کے تھک گئے سوئٹزرلینڈ والے کے یار خط لکھو پیسے لے جاؤ آگے اپنے، نہیں لکھنا، نہ لکھوا کے اس کا جو ہے ٹائم بارڈ کروا کے اس کے بعد پیسے لینے پہنچ کے لے آؤ جی ہم پیسے دے دو. تو مقصد ہے کہ اب جب اس مائنڈ سیٹ کے لوگ بیٹھے ہوں کہ ہم نے غلط کو غلط ماننا ہی نہیں ہے اور صحیح کو صحیح ماننا نہیں ہے، تو پھر ان کے ساتھ مقابلہ یہی ہے کہ جتنا مرضی ماشاءاللہ کہتے رہیں 2023 میں عوام فیصلہ کر دیں گے، ایک بار پھر کر دیں گے وہ کہتے ہیں جی کہ کن کو وہ بہتر سمجھتے چندے لے ہیں. کے جو سینٹ کے ٹکٹ آپ میں کہہ رہا ہوں جی یہ ہمیں دنیا کا مقصد ہے کہ جتنا کچھ کہنا چاہ رہے ہیں یہ کہہ لیں، ان کو پورا حق حاصل ہے یہ کہیں، لیکن فیصلہ تو پاکستان کی عوام نے کرنا ہے نا. ایٹ دی اینڈ آف سینٹ دا کے ڈے لیے شوکت خانم کو جو چندہ دے گا اس کو سینٹ کا ٹکٹ دے دیں گے، اس طرح کی کوئی بات؟ دیکھیں یہ الزامات جتنے مرضی لگاتے جائیں، مقصد ہے کہ قبضہ گروپوں کو دے کے اور پھر ان سے مقصد ہے کرتے رہیں وہ ٹھیک ہے. اگر کوئی شوکت خانم کو کسی نے اگر شوکت خانم کو ہم 94 سے میری فیملی چندہ دے رہی ہے، ٹھیک ہے نا جی، ایسے کئی لوگ ہوں گے جو دے رہے ہیں جن کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، لیکن اس کا سینٹ کے ٹکٹ سے کوئی تعلق نہیں، کوئی تعلق سیاسی طور پہ ہے ہی نہیں جی. ٹھیک. تو مقصد ہے کہ اب دیکھیں نا میں نے 2011 میں جوائن کیا، لیکن ہم ایک نوبل کاز کے لیے 1994 سے اس کے ساتھ تھے. تو ٹھیک ہے فیصل کریم کنڈی صاحب، ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر جو بات ابراہیم خان صاحب نے کی اس کو بڑھائیں گے. اور جو آپ نے کل دعویٰ کیا تھا کہ 25 ایم این اے جو ہے وہ رابطے میں، تو کیا ہے اس حوالے سے جو ایم پی ایز ہے، ایم این ایز ہے، پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی کیا انگیج کر رہے ہیں یا لوگ آپ کے ساتھ انگیج ہو رہے ہیں؟ وقفے کے بعد گفتگو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ابراہیم خان صاحب، فیصل کریم کنڈی صاحب، سینیٹر ڈاکٹر اسد صاحب میرے مہمان ہیں. فیصل کریم صاحب، یہ 25 ایم این ایز والا جو معاملہ ہے، یہ ایم این ایز آپ سے رابطہ کر رہے ہیں، اسی طریقے سے کیا ایم پی ایز نے بھی آپ سے رابطہ کیا ہے؟ اور یہ کیا سینٹ الیکشن میں پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کو ووٹ ڈالیں گے یا اس سے بڑھ کے آگے کوئی بات ہو رہی ہے نو کانفیڈنس کی؟ یہ معاملہ ہے کیا؟ دیکھیں طارق بھائی، ہم سیاستدان ہیں، ہمارے جو ہے وہ اٹھک بیٹھک سیاستدانوں کے ساتھ ہوتی ہے، سیاسی لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا، آپ پچھلے دن دکھا رہے تھے کہ کچھ لوگ پنجاب کے جو ہیں وہ ملے ہیں ایم پی ایس وزیر اعلیٰ صاحب سے. اس طرح تو حکومت کے بھی ناراض ہیں، وہ بھی ملتے رہتے ہیں. اور آپ نے پچھلی دفعہ بھی دیکھو، میں نے آپ کو بتایا کہ کے پی میں 20 لوگوں نے بقول پی ٹی آئی کے انہوں نے ووٹ جو ہے ان کو نہیں دیا تھا اور ان کو پارٹی سے نکال دیا تھا. اس وقت بھی کافی لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی حکومت سے نالاں ہیں، پنجاب میں بھی ہیں، فیڈرل میں بھی ہیں، کے پی میں بھی ہیں. آپ دیکھیں اگر وہ یہ نہ ہوتے، اب یہ کہتے ہیں میں دباؤ میں نہیں آتا، میں کسی کے پریشر میں نہیں آتا، نارو نہیں دیتا، تو مجھے بتائیں کہ جو شخص کہتا تھا کہ پارلیمنٹیرینز کو 5 کروڑ روپے دینا حرام ہے پچھلی حکومت میں، وہ آج جو ہے پارلیمنٹیرینز کے پریشر میں آ کے 50 کروڑ حلال ان کو دے رہا ہے. یہ 50 کروڑ فی ایم این اے کہاں سے دیں گے؟ اور وہ دے بھی صرف اپنے لوگوں کو رہے. مدینہ کی ریاست میں یہ بات ہوئی ہے کہ صرف اپنوں کو دے رہے، یہ انصاف کا قانون ہے، اور اپنے اپوننٹس کو نہیں دے رہا. اس طرح صوبوں میں بھی ہے، اپنے اپوننٹس ایم پی ایس کو فنڈ نہیں دے رہے، اپنی حکومت جو بھی تھوڑا بہت ہے وہ دے رہے ہیں. اس وقت جو ہے آپ دیکھیں ان کی پارلیمانی پارٹی میں کیا صورتحال ہوتی ہے، ان کے کیبنٹ میں کیا صورتحال ہوتی ہے، ان کے ترجمان جو کیبنٹ میٹنگ کے بعد اسے آپ دیکھیں شبلی فراز اور گل صاحب کیسے ایک دوسرے کو گتم گتا ہو گئے کہ میں نے بات کرنی ہے اور میں نے بات کرنی ہے. تو یہ ان کی صورتحال ہے، کیونکہ جب آپ کہ آئیڈیالوجی اس کے ساتھ نہیں ملے گی اور آپ کو مطلب ہے کہ نظریہ ضرورت کہیں یا مجبوری کے تحت ہانگ کے آپ کو ایک پارٹی میں شامل کیا جاتا ہے، تو اس میں جب ایک آپ کی وہ نہیں ہوتی، تو اس لیے یہ چیزیں ہوتی ہیں. اب ہمارے ساتھ پارلیمنٹیرین رابطے میں ہے، ہماری پارٹی نے ہمیں یہ درس نہیں دیا کہ ہم فلور کراسنگ کروائیں یا ہم پارٹیاں توڑیں، ہم پارٹیاں توڑنے کے قائل نہیں ہیں. لیکن جب عمران خان صاحب اتنے ڈٹائی کے ساتھ یہ بیان دیتے ہیں، پھر جب میدان لگے گا تو جنگ اور محبت میں پھر ہر چیز جائز ہوتی ہے. پھر ہم عمران خان کو بتا دیں گے کہ یہ آپ کی پی ٹی آئی کے مینیجر ہمارے ساتھ ہیں. کچھ ایسے بھی ہے کہ ان کے نہیں تھے جو ان کو زبردستی دے دیے گئے تھے، تو ایسے لوگ ہیں جو کہ زبردستی طور پر گئے تھے، ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، ایم پی ایز بھی ہیں، ایم این ایز بھی ہیں. جب میدان لگے گا، موقع آئے گا تو ہم دکھا دیں گے. اب پہلے سے ہم بڑھ کے ہمارے ان کی طرح کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ تو صرف بڑھ کے مارتے ہیں، عمل درآمد تو نہیں ہوتا. ہم عمل درآمد کر کے دکھائیں گے. یہ ممکنات میں شامل ہے
کہ گو کہ گورنمنٹ کانفیڈنٹ ہے کہ نہیں سینٹ میں ہم اکثریت حاصل کر لیں گے، لیکن یہ ممکنات میں شامل ہے کہ آئندہ سینٹ کا چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا ہو مارچ میں؟ دیکھیں ہم اپنے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ پی ڈی ایم کے اتحادوں کے ساتھ بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم اپنا سینٹ کا چیئرمین لے کے آئیں، کیونکہ اگر دیکھا جائے ابھی بھی دیکھا جائے تو نمبرز گیم بہت ہمارا جو ہے وہ کمپٹیشن بہت ٹف کمپٹیشن ہوگا، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اپوزیشن جماعتوں کے پلیٹ فارم سے چیئرمین سینٹ اپنا لے کے آئیں، اور یہ ہمارا جمہوری حق ہے، ہم پوری کوشش کریں گے۔ پچھلی دفعہ بھی تھا، پچھلی دفعہ دیکھیں باپ کے جو ہے وہ بن گیا اپنا چیئرمین سینٹ، اور ہم مشکور ہیں پی ٹی آئی کے کہ انہوں نے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے میں ووٹ دیا تھا، اور عمران خان نے خود کہا تھا جس پارٹی کو یہ برا بلا کہتے تھے، چلو ہم تو بہت برے بقول ان کے، لیکن وہی عمران خان تھا جنہوں نے اپنے منہ سے کہا تھا کہ میں ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈپٹی چیئرمین کو سلیم مانڈی والا صاحب کو دوں گا، اور انہوں نے دیا، وہ مجھے مشکور ہے اس جگہ پہ۔ لیکن اب جب میدان لگے گا انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم چیئرمین سینٹ اپنا لے کے آئیں، ہم بھرپور محنت کریں گے، بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم اپنے زیادہ سے زیادہ سینٹرز لے کے آئیں اور ہم چیئرمین سینٹ کا الیکشن لیں۔ ڈاکٹر اسد صاحب، یہ آج مریم صاحبہ نے کہا کہ ذرا صبر کرو، بتاتے ہیں استعفے کیا ہوتے ہیں، اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں یہ جو 31 جنوری کے بعد جنہوں نے ایک دم خوشی شادیانے بجانے شروع کیے کہ استعفے نہیں آئے اور پرائم منسٹر نے استعفیٰ نہیں دیا، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صبر کریں، ابھی پرائم منسٹر کو یا گھر سے پتہ لگے گا یا انہیں ٹی وی میں یہ پتہ لگے گا کہ اب وہ وزیر اعظم نہیں رہے ہیں، ایک خبر کی مار ہیں یہ۔ اور ہمارے پاس جو ہیں استعفے جو ہیں وہ آلریڈی پڑے ہوئے ہیں، اور کوئی 83 استعفے جو ہیں اس دن پارلیمانی جوائنٹ پارٹی کی میٹنگ میں قومی اسمبلی کے وہاں دکھائے گئے۔ خان صاحب کہتے ہیں ہمت چاہیے دینے کے لیے، آپ صبر کریں، وقت ڈاکٹر صاحب خان صاحب کہتے ہیں بڑی ہمت ہے۔ آپ یہ دیکھیں ہماری ہمت کو بار بار نہ آزمائیں، آپ نے آزمایا ہوا پہلے بھی، ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور آج تک جو کہا ہے پی ڈی اے کے پلیٹ فارم سے وہ ہم نے کیا ہے، اور آئندہ بھی وہی کریں گے جو کنسنسس سے بات ہوگی جس میں لانگ مارچ بھی ہے اور استعفے بھی ہیں۔ اور یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم ان کی طرح استعفے دے کے واپس آ جائیں گے اسمبلی میں، اور اس وقت جب استعفے دیے تھے تو اسپیکر ایاز صادق کو جا کے کہا گیا تھا کہ یہ ایکسیپٹ نہ کرنا، ہم تو ویسے ہی دینے آگے ہیں، اور بعد میں پھر 6 ماہ کے سب نے پرکس پریویلیجز اور ڈیلی الاؤنسز وغیرہ ٹریول الاؤنس تنخواہ کے ساتھ وصول کیے تھے، اور لائن میں لگ کے وصول کیے تھے۔ تو ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم کریں گے تو سب کے سامنے کریں گے اور دکھا کے کریں گے، اور پھر واپس نہیں آئیں گے۔ ابراہیم صاحب کہتے ہیں دیکھ لیں جی، جب ہم استعفے دیں گے تو پتہ چلے گا، آپ کی طرح نہیں ہوں گے 6 ماہ کے پرسنٹ پریویلیجز لے لی۔ فیصل بھائی کا تھوڑا سا جواب دے دوں، انہوں نے فرمایا تھا کہ جی 25 ایم این اے، بھائی 25 ایم این اے یہ گولڈا شریف والی وہ بیچاری بوڑھی خواتین نہیں ہیں جن کو ادھر الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کے لیے لائے تھے 5-5 ہزار، اور جو ہے راشن بھی ساتھ ملے گا، ایم این ایز ہے۔ تو ایک کل کو انہوں نے بھی بننا ہے، تو مقصد ہے کہ ایک سٹیچر کا خیال رکھنا چاہیے جی، اتنے ہمارے ہاتھ تنگ ہیں آپ سے بہت زیادہ سر، تنگ ہیں تو وہ سامنے آ جائے گا نا۔ مقصد ہے کہ اس طرح کے بیٹھ کے میں بھی دعوے کر سکتا ہوں کہ جی اتنے جو ہے جی ان کے ایم این ایز ہمارے ساتھ ہیں، یہ نہیں، ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ جو جس کی جتنی میجورٹی ہے وہ کھل کے سامنے آ جائے گی، وہ اس کے مطابق اپنی سیٹس لے جائیں گے۔ اب جہاں تک ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے اپنے معاملات کے حوالے سے، تو ہماری بہنیں دیکھیں کسی کی لیڈرشپ کے خلاف نہیں اس طرح کی زبان استعمال ہونی چاہیے، لیکن وہ خود جو باتیں ابھی تک کرتی گئی ہیں اسی سے انکاری ہوتی گئی ہیں، مقصد ہے یا اس کا کچھ نہیں بنا۔ یہ آئیں، ان کا جمہوری حق ہے کہ یہ آئیں جتنے مرضی احتجاج کریں۔ استعفے میں یہ بیسیکلی لینا چاہ رہے ہیں زرداری صاحب کو آگے کر کے قربانی، زرداری صاحب ان جیسے 10 کو بیچ کے کھا جائے، وہ ان کے کہنے پہ اپنا سندھ چھوڑے گا؟ دیکھیں نا، ایک ریالٹی ہوتی ہے جس کو سامنے وزن کیا جاتا ہے، اور وہ اپنی سارا کچھ قربان کرے گا ان کی ذات کی خاطر۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ استعفوں کی طرف آئے، اور اکیلے ہی استعفے دیں گے نہیں۔ زرداری صاحب صبح کہہ دیں گے ہم استعفے دے رہے ہیں، یہ جناب ٹھاٹھے مارتے ہوئے اور جناب ہنستے کودتے ہوئے آ جائیں گے، جناب آ جاؤ لے لو استعفے، لیکن وہ ایسا نہیں کرے گا، اس کو پتہ ہے۔ صاحب ان سے استعفے دلوا دیں گے اور خود نہیں دیں گے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں وہ نہیں دیں گے، گراؤنڈ ریالٹی کچھ اور ہے نا۔ اگر یہ استعفے دیں، ہم نے تو کہا بڑا سمپل فرام ڈے 1، اور اسی پہ ہمارا سٹانس ہے ابھی تک کہ آپ دینا چاہتے ہیں جی بسم اللہ، آپ کا جمہوری حق ہے، آپ دیں استعفے، ہم الیکشن کروا دیں گے، ٹھیک ہے نا جی، تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن زرداری صاحب ان کے کہنے پہ استعفے نہیں دے، وہ ہی از ٹیگنگ دیم along
फैसल भाई दो बातें हैं, वो कहते हैं ये MNA हैं, कोई 5-5 हज़ार रुपए के वो लोग नहीं है जिनको आप अपनी रैलियों में ले आते हैं, और दूसरा जरदारी साहब इस्तीफा देंगे नहीं, वो इनके पीछे अपनी सिंध हुकूमत क्यों छोड़ेंगे? देखें, ये तो मैं कहूँ कि ये मतलब है कि तौहीन कर रहे हैं। अगर मैं इनकी ख़वातीन के मुतल्लिक तो कोई कमेंट नहीं करना चाहता, जो धरने में आते थे क्या था क्या नहीं था वो उस पर नहीं जाते, जो भी है। जब मैदान लगेगा बढ़ के नहीं मारते ना, मैं कहता हूँ मैं तो बढ़ के नहीं मारता, जब मैदान लगेगा बता देंगे। ये बताएंगे कि पार्लिमानी पार्टी में क्या कैसे गुतम गुता होते हैं, कैबिनेट की मीटिंग में मज़ारा एक दूसरे को हाथ डाल रहे होते हैं। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ इनकी मतलब है कि जुरत को, इनके वज़ीर-ए-आज़म की जुरत को, जिनको चपरासी नहीं रखते थे तो उन्होंने उसको जो है वो लगा दिया, क्या नाम है, वज़ीर दाखिल लगा दिया। मैं सलाम पेश करता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म को, जिनको वो चोर डाकू का लक़ब देते थे, उनको उन्होंने वज़ीर बना लिया, स्पीकर बना लिया। जिनके साथ वो बैठना पसंद नहीं करते थे, हाथ मिलाना पसंद नहीं करते। ये एक बहुत बड़ी जुरत का मुजाहरा होता है कि आप किसी को आप गालियां निकालें कर वो आपके साथ बैठो और आपको डिफेंड कर रहे हो और आपको बोले आप बड़े अच्छे हैं, मेरे लिए बहुत बेहतरीन है। तो मतलब कि बहुत जुरत का काम है। क्या किया इमरान साहब? मैंने कहा आप दोनों से लीड लिया कि जैसे आप एक दूसरे को घसीट रहे थे, हमने कहा यार इन्होंने नहीं घसीटा, चलो हम भी इकट्ठे होकर बैठ जाते। मैं बात कंप्लीट कर लूं फिर आप। जी आई एम सॉरी, आई डिडंट मीन टू इंटरप्ट यू। सॉरी। देखिए, मैं तो क्या बात बताऊं, मैं तो कहता हूं कि वो बेचारे जो है, अब मतलब है कि मुझे इन्होंने नहीं बताया कि 5 करोड़ हराम थे और 50 करोड़ हलाल हो गए। आज इलेक्शन कमीशन से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मेरे लिए बड़े मोहतरम है चेयरमैन इलेक्शन कमीशन, कि वो इस पे एक्शन ले कि वज़ीर-ए-आज़म MNAs को रिश्वत दे रहे 50-50 करोड़ रुपए सेंड के वोटों के लिए, खरीदो फरोख्त कर रही है ये वज़ीर-ए-आज़म, खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। टैक्स पेयर के पैसे जो है वो अपने सेंड के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता चल गया आज तक क्यों नहीं दे रहे थे, 2.5 साल में क्यों नहीं दे रहे थे। आज उनको पता चला कि मेरे MNAs मुझे वोट नहीं दे रहे, ये उनके लिए इशारा था और कैसे दे रहे थे। अब ये चीजें जो है, जो वज़ीर-ए-आज़म साहब के आप स्पीचेस उठाएं, वज़ीर-ए-आज़म साहब के आप कमेंट्स उठाएं, वज़ीर-ए-आज़म साहब के आप वो बातें उठाएं जो माजी में करते रहे। एक बता दे कि उन्होंने कहा हो कि यार ये चीज मैंने करनी और उन्होंने की हो। इन्होंने कसम उठाई हुई है कि मैंने 22 साल में जो बयान दिया है उस पर एक भी पूरा मैंने नहीं आना। आप मुझे बताएं, 50 लाख घर वालों की जो इन्होंने कहा था या 1 करोड़ नौकरी कहा था, आज कितने लोगों को ये बेरोजगार कर रहे हैं। 50 लाख घर जो बनाए थे इन्होंने तो शुरू कर दिया बलूचिस्तान से जो है खैबर से लेके कराची तक, और इस्लामाबाद में लोगों के घर मिसमार करना शुरू कर दिए। बाकियों के कब्जा माफिया हराम है, बनी गाला हलाल है। इनके अपने MP, मैं नहीं कह रहा हूँ, कहते हैं जरदारी साहब सिंध नहीं छोड़ेंगे, इब्राहिम साहब कहते हैं ये। एक बात, उसके बाद मैं जरदारी साहब भी आता हूँ। इनके अपने MP कहते हैं डेरा गाजी खान के कि मेरे CM जो है वो करप्ट है, कब्जा माफिया का सरगना है, 9000 कनाल कब्जे की हुई है, उस पर कानून बना के बेच रहे हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ, न कोई और कह रहा है, इनके अपने MP कह रहे हैं, और वो भी सबके साथ। अब ये कह रहे हैं कि हम कब्जा माफी के खिलाफ हैं। भाई कब्जा माफी आपके बगल में बैठे वसीम अकरम प्लस। जहां तक बात है, देखें इनको मैं बताना चाहता हूँ कि अभी तो आप लोगों ने एक थाने नहीं देखे हैं, आप तो थाने की FIR आपकी पूरी, आपने एक दिन थाने में नहीं गुजारा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने फांसी के फंदे कबूल किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो है लीडरशिप जो है वो शहीद हुए हैं, उनके वर्कर जो है उन्होंने कोड़े खाए हैं, जेलें देखी हैं, सब कुछ देखे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत के लिए उन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने कभी जो है डिक्टेटर का पोलिंग एजेंट नहीं बना था कि उसके लिए वोट के, लेकिन उसके लिए जमहूरियत के लिए अगर हमें 10 सिंध की हुकूमतें कुर्बान करनी पड़े हम करेंगे। हम आपकी तरह नहीं है कि आप इस्लामाबाद में धरना दे और परवेज खटक वहां पर जो है नाचता हुआ जो है अपनी हुकूमत न छोड़े। क्यों नहीं छोड़ रहा था, उसको पता था कि मैं नहीं छोड़ना। तो इनको जो है, इनको इक़्तिदार से इतनी है कि वो कह रहे हैं यार 5 साल बाद इलेक्शन क्यों होते हैं। ये तो डिक्टेटर की जबान इस्तेमाल कर रहे हैं कि मुझे भी 11 साल बिठा दो, 5 साल बाद क्यों इलेक्शन होते हैं। उनको भी ख्याल है कि यार 5 साल बाद इलेक्शन होते हैं, 11 टेनर तो मेरा गुजर गया। मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद आते हैं तो इसको कंक्लूड करते हैं, और ओपन बैलेट वाली जो बात है उसके ऊपर भी थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेंगे प्रोग्राम के लास्ट सेगमेंट में। वेलकम बैक नाज़रीन, लास्ट सेगमेंट है। डॉक्टर साहब वक्त कम है, ये फरमाइएगा, इब्राहिम खान साहब ने भी कहा, आज प्राइम मिनिस्टर ने भी, फिर शहजाद अकबर ने भी, नून लीग, लैंड माफिया, कब्जा माफिया, 36 के करीब लोग, बड़े बड़े नाम आपके, और सरकारी ज़मीनों पर कब्जे, रद्द अमल आपका। देखिए, मैं सबसे पहले तो आपने जो प्रोग्राम स्टार्ट किया था वहाँ पे ये रेंटा सॉफ्टवेयर जो है वो ये लोग हैं, जो मर्जी पैसा दे और अपना सॉफ्टवेयर अपडेट इनसे करवा ले। तो रेंटा सॉफ्टवेयर तो ये लोग हैं। जहाँ तक कब्जा माफिया की है तो हमारी गवर्नमेंट, सबसे पहले वो गवर्नमेंट थी 98 में, शहबाज शरीफ एज ए वज़ीर आला। मैं लाहौर तक की आपको हर डिस्ट्रिक्ट में कमेटीज बनी थी कब्जा ग्रुप से, गवर्नमेंट की ज़मीन जो ली हुई है चाहे कोई भी है उनसे वापस, जिसमें इनके अपने मियाँ नवाज शरीफ साहब के फर्स्ट कज़न के पेट्रोल पंप साथ थे।
फिरोजपुर रोड पे, वो सारे रिट्रीव करवाए गए थे और सड़कें चौड़ी की गई थी। और मैं ऑक्शन कमेटी का चेयरमैन था। हाफिज साहब, हमने 960 लाहौर की छोटी बड़ी सड़कें FWO से बनाई, और वो सड़कें आज भी 20-21 साल के बाद भी उस पे जो है ट्रैफिक चल रही है और वो ठीक है। इनकी तरह नहीं है कि इन्होंने 2 माह पहले लाहौर में एक अंडरपास का इफ्तिताह किया गुलबर्ग में, और आज कल उसकी जो है पैच वर्क हो रहा है नई सड़क का, जबकि पुरानी सड़क वहां से बिल्कुल ठीक चल रही है। ये जो बिल्डिंग्स गिरा रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब, देखिए ये लोग, मेरी बात सुने, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। मैं आपको सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की आज के रिमार्क्स बता देता हूं कि उन्होंने कहा कि इंतजामिया ने ज्यादती की है और सिविल जज का स्टे ऑर्डर इंटैक्ट है। ये चीफ जस्टिस के 2 अल्फाज मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं। हम इनकी तरह नहीं है ये जो है जिंदगी में कभी इन्होंने चंदे के अलावा कभी अपनी जेब से या अपने घर से खाना खाया है? ये देखे ना, जो चंदा देता है वो यहाँ पर MNA MP और वजीर मशीर बन जाता है, जो चंदा देता है वो बाहर से आके यहाँ स्पेशल असिस्टेंट बन जाता है। ये जो है इन्होंने कभी, ये इन लोगों ने कभी किया? ये खोखर बरादरान की बात करते हैं, हमें कोई नहीं करें। सबसे पहले उनको नोटिस दें और उसके बाद एक ड्यू प्रोसेस कर लें, कोई मसला नहीं है, हम खुद इसके सख्त खिलाफ हैं। लेकिन ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन मत करें। हमें पता है कि इनके घर का खर्चा कौन चलाता है, हमें ना बताएंगे किसका चलाता है। इनसे बेहतर कोई नहीं जानता कि किस तरह जो क्रेडिट कार्ड वाले हैं और ATMs हैं वो किस तरह घरों के खर्चे चलाते हैं और पार्टियों के खर्चे चलाते हैं। ठीक डॉक्टर साहब, इब्राहिम साहब, एक फैसल साहब ने कहा था 5 करोड़ को कल हराम समझते थे, आज 50 करोड़ को हलाल समझ रहे हैं, MNAs को दे रहे हैं, क्या ये सियासी रिश्वत नहीं है? जी, मैं आपको अर्ज करता हूँ, वो CM अपना प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कहा है कि नेक्स्ट 3 साल का जो है वो जो 15 करोड़ में दे रहे थे MNAs को सालाना, उसमें सबसे पहले बात तो ये नोट करने वाली है कि हमारे डिपेंडिंग ऑन कौन से डिपार्टमेंट को आप अपने वो दे रहे हैं डेवलपमेंट स्कीम्स, 25% से लेके 40% बिलो द रेट। ये मुझे अपना निकाल लें पिछला साहब का रिकॉर्ड, उसमें दिखा दें कि कहीं पे 25 से लेके और 40% बिलो रेट पे जो है ठेकेदार काम करने पे तैयार हो गए हों। क्यों तैयार हो रहे हैं कि उसमें MP MNA की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कोई मुआशी उनके वो जो है उनके साथ नहीं है। और कहते हैं मदीने की रियासत कैसी है जिसमें सिर्फ आप लोगों को मिल रहा है, अपोजिशन वालों को? मैं अर्ज करता हूँ ना जी, अब आ जाए 50 की तरफ, तो वो उन्होंने कहा जी कि जून का जो होगा उसके बाद आपके वो 3 वो जो हैं साल का पूरा जो हो जाएगा उसमें वो हम आपको इकट्ठा करके जो है वो कर दे देंगे। और अगर वो देने होते, आज हमें देने होते, तो वो इलेक्शन तो मकसद है अभी 1 माह के अंदर हो जाने वाली है, तो वो पहले पैसे हमें पहले ना मिल जाते, इंटैक्ट रखने के लिए, ताकि उनको आसरा हो कि पैसे मिल रहे हैं। नहीं, ऐसा आसरे वाला कोई नहीं होता कि कोई आपके आसरे पे, और ना ही प्राइम मिनिस्टर साहब की कोई ऐसी इंटेंशन थी कि जी हम आपको आसरा देने के लिए ये बता रहे हैं। बड़े घाघ लोग हैं, मुख्तलिफ पार्टियों से आए हुए, वो पैसा भी लेंगे और वोट भी नहीं देंगे। देखिए, इनका तजर्बा ज्यादा है तो ये बेहतर जानते हैं। मैं डॉक्टर साहब की बात को मैंने देखा हुआ असेंबलीज में हम जी बिल्कुल सही, डॉक्टर साहब सही फरमा रहे हैं। वाकई अब तक यही चलता रहा है, लेकिन अब इंशाल्लाह हमारी कोशिश है इसको चेंज करें और बेहतरी है, शफाफियत है, फिर आइन जो कहता है और जितना आइन है उस पे चले और काम करें। इतना कॉन्फिडेंस है तो सीक्रेट होने दे। फिर सर मैं अर्ज करता हूँ, 13वीं तरमीम आपने किस लिए की थी? 13th अमेंडमेंट इसलिए की थी कि जी फ्लोर क्रॉसिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए। पर्पस क्या था? सिर्फ ये था कि शफाफियत आनी चाहिए। जो जिस पार्टी से लड़ा है वो वहीं पे खड़ा होकर अपनी पार्टी को वोट दे। को ये शफाफियत चेयरमैन सेनेट वाले इलेक्शन पार्लियामेंट में आके डिस्कस करें। ये चैनल्स पे डिस्कस करने वाली चीजें नहीं है, ये कोर्ट्स में चीजें डिस्कस करने वाली नहीं है। पार्लियामेंट में आपसे तो नहीं, पार्लियामेंट में भी पार्लियामेंट में भी है और कोर्ट में भी है। प्राइम मिनिस्टर जो है सेनेट में पिछले 3 सालों में सिर्फ 2 मिनट आए हैं, सिर्फ 2 मिनट। अच्छा, आप तो 2 मिनट, आपके प्राइम मिनिस्टर तो 2 मिनट भी नहीं आते थे जी। और फिर अगर आते हैं तो जिस तरीके से जो अल्फाज, जो मामलात और जो बातें की जाती हैं जी, जिन अल्फाज के साथ मकसद है उन मामलात को हैंडल किया जाता है कि कोई डिसीजन आदमी इस किस्म के उसमें नहीं जाता। नेशनल एक्शन प्रोग्राम जिस पे इमरान खान कहते थे कि जनाब यहाँ पर कामयाब नहीं हो सकता, पूरे रोड्स भी आपके लिए खाली हैं, आप उस पर भी एहतजाज करें, यहाँ पे मेरा टाइम भी ले लें, कोई मसला नहीं है। एक कमेंट आज शिबली फराज साहब ने कहा कि रोटी कपड़ा मकान पीपल्स पार्टी का नारा था, अमली जामा हमने पहनाया है। इस पे कमेंट करें, फिर प्रोग्राम कंक्लूड करूंगा।
इतनी महंगाई और कर्जा लिया है कि अगले 5 सालों रोटी कपड़ा मकान लोगों को पाकिस्तानियों को दे तो उतने पैसे नहीं होंगे। अच्छा जी फैसल नहीं होगा। साहब, जी फैसल के इलेक्शन से पहले वज़ीर आज़म साहब को मेरा मशवरा है कि उन्होंने घबराना नहीं है, अपोजिशन को धमकाना नहीं है, अपने मेंबरान को वरगलाना नहीं है और खुश रहे अपने खर्चे पे, टैक्स पे के पैसों पे खुश ना रहे। अच्छा ठीक, फैसल करीम कुंडी साहब, डॉक्टर असद साहब, इब्राहिम खान साहब, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।